पास करना तो हमारा हक है। किसी को जज मत करो, डोंट जज अ बुक बाय इट्स कवर। ये सब बातें तो हमने बहुत बार सुनी है, लेकिन हमने कभी इस पे अमल किया है? कभी नहीं। हम लोग को बोला जाता है किसी को जज मत किया करो। क्यों? आपने कभी सोचा है कि हम लोग जज क्यों करते हैं किसी को? हम किसी के बारे में जजमेंटल क्यों हो जाते हैं? हम लोग क्यों जजमेंट्स पास करते हैं? कभी इस बारे में सोचा है आपने कि चलो मैं तो उसको बंदे को जज कर रही हूँ, लेकिन मैं कर क्यों रही हूँ? कभी सोचा है? मैं आप लोगों को बताती कि हम लोग ऐसा क्यों करते हैं। हम लोग ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उस दूसरे बंदे में ऐसी कोई क्वालिटी होती है ना जो हमें अट्रैक्ट कर लेती है। वो क्वालिटी हमारे पास नहीं होती, तो इसलिए हम उनको जज करना शुरू कर देते हैं। सिर्फ इस वजह से किसी किसी क्वालिटी ने हमें अट्रैक्ट कर लिया है और हम लोग अट्रैक्ट हो गए हैं, और अब अपने आप को सुपीरियर साबित करने के चक्कर में हम उसको इतना गंदा बोलेंगे, हम उसको इतना इंफीरियर फील करवाएंगे जब तक वो हार ना माने, जब तक वो ना कह दे कि भाई तुम मुझसे ज़्यादा अच्छे हो। हम लोग हार नहीं मानेंगे, बजाय इसके कि हम अपने अंदर वो अच्छी क्वालिटीज लेकर आए, हम लोग दूसरों को जज करेंगे। अब आप लोग कहेंगे कि बाज़ दफ़ा तो हम लोग ऐसे लोगों को भी करते हैं जो कि नेगेटिव बातें बोलते हैं या नेगेटिव काम करते हैं। तो मैं तो ये कहूँगी कि वो बहुत ही बेवकूफ़ लोग हैं जो उन बंदों को भी जज कर रहे हैं जो ऑलरेडी नेगेटिविटी फैला रहे हैं। मतलब उनको जज करने का कोई मतलब ही नहीं बनता कि आप उनको जज कर रहे हो, उन पे आप टाइम वेस्ट कर रहे हो। वो तो अपना काम ठीक से ही कर रहे हैं, उनका काम है नेगेटिविटी फैलाना, वो नेगेटिविटी फैला रहे हैं। तो आप तो अपना टाइम मत वेस्ट करो ना ऐसे लोगों पे। मुझे प्रॉब्लम है उन लोगों से कि जो कहते हैं कि हम अच्छे लोग हैं और फिर भी वो जाके और लोगों को जज करते हैं और लोगों की हरकतों पे कमेंट्स पास करते हैं, जबकि उन लोगों को उनके बारे में कुछ नहीं पता होता। वो उनको बेरली कुछ ही दिनों से जानते होंगे। हम लोग तो मिनटों में किसी के बारे में जजमेंट पास कर इंसान का हम लोगों ने सब कुछ बायोडेटा अपने दिमाग में फीड कर लिया होता है और हमने उनकी इमेज बना ली होती है। अब मैं ये भी कहूँगी कि ऐसा नहीं है कि जजमेंट पास करना गलत है, या कोई जजमेंट का जो वर्ड है, जो टर्म है, ये बहुत गलत टर्म है। ऐसा नहीं है। जजमेंट का मतलब क्या है? हम लोगों ने इसका एक मतलब बहुत ही नेगेटिव बना के रखा हुआ है। हम लोगों ने इस टर्म को बहुत नेगेटिवली हमेशा देखा है। लेकिन जजमेंट का मतलब है कि गिविंग योर ओपिनियंस, अपनी राय देना। वो राय वो जरूरी नहीं कि आपकी किसी इंसान के बारे में कोई राय हो, वो किसी चीज़ को लेके भी आपकी राय हो सकती है, किसी प्लेटफॉर्म को लेके भी आपकी राय हो सकती है। अब वो राय आपकी पॉजिटिव भी होती है, नेगेटिव भी होती है और न्यूट्रल भी होती है। लेकिन हम लोगों ने जजमेंट का वर्ड इंसान के साथ जोड़ दिए और फिर उस वर्ड को हम लोगों ने नेगेटिव के साथ जोड़ दिया कि बस हम जजमेंट का वर्ड जब सुन लेते हैं ना तो बस हम लोग कहते हैं कि यार ये बहुत ही बुरा बंदा है, इसने ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों किया है। मतलब ये तो एक बहुत ही नेगेटिवली माना जाता है, क्योंकि हम लोगों ने अपनी सोच में, इंसान ने अपने ही तरीके से उस वर्ड को एक नेगेटिव पर्सपेक्टिव से सोच लिया है। उसने उसको एक नेगेटिव टर्म ही कंसिडर कर लिया है। मेरे इस इंसान के बारे में ये जजमेंट है, तो वो पूरी बात सुनने से पहले ही कह देंगे कि तुम तो नेगेटिव बंदे हो, आप ऐसे कैसे किसी को जज कर सकते हो। वो आपकी पूरी बात भी नहीं सुनेंगे, वो सिर्फ वो वर्ड सुनेंगे, जजमेंट का वो जो वर्ड है वो सुनेंगे और वो कहेंगे कि आप तो नेगेटिव ही हो। अब देखो, जजमेंट नेगेटिव होती है और पॉजिटिव होती है। पॉजिटिव आप जजमेंट को कैसे बना सकते हो कि आप किसी के साथ टाइम स्पेंड कर लेते हो, चाहे वो आपके फ्रेंड्स हो, फैमिली या कोई भी हो। आप उसको कहते हो कि यार मैं आपके साथ इतने दिनों से हूँ, मैंने आपको ऑब्जर्व किया है और मेरी जजमेंट आपके बारे में ये है, टेल मी इफ़ आई एम राइट और रॉन्ग। तो ये हो गया है आपका पॉजिटिव जजमेंट। आप उसी इंसान के बारे में सोच रहे हो, आपने इस इंसान को जज किया और फिर आप उसी को बता भी रहे हो कि मेरी ओपिनियन आपके बारे में ये है, आपको क्या लगता है, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, दिस इज माई पॉइंट ऑफ व्यू, आपका क्या कहना है इस बारे में, क्या मैं सही हूँ, क्या मैं गलत हूँ। तो ये हो गया है पॉजिटिव जजमेंट। लेकिन वो पॉजिटिव जजमेंट कब नेगेटिव जजमेंट बन जाते हैं, जब आप उस इंसान के बारे में जिसको आपने जज किया होता है उसके बारे में जाके किसी तीसरे बंदे को बताते हो। जब आप वो जाके तीसरे इंसान को बता देते हो ना, तो वो नेगेटिव जजमेंट हो जाती है, क्योंकि वो तीसरा इंसान फिर उसको किस अंदाज में लेगा, वो किस सोच से उसको लेगा, वो उसको सुन लेगा और उसके बाद उसके साथ कुछ अपने तरीके से वर्ड्स शामिल करके किसी और को जाके बता देगा। तो जो आप जिस इंसान के लिए ओपिनियन आपका होता है, तो वो एक नेगेटिव वे में दूसरों के सामने शो होना शुरू हो जाता है। तो तब ये वर्ड जो है, तो ये जजमेंट का वर्ड जो है नेगेटिव बनना शुरू हो जाता है। तो मैंने आपको बता दिया कि आप इसको कैसे पॉजिटिवली भी ले सकते हो और कैसे नेगेटिव भी ले सकते हो। लेकिन अफसोस, हम लोग हैं इंसान और हमारा काम है कि हम लोग तो सब कुछ नेगेटिव में ही लेना। पॉजिटिविटी हमारे अंदर कहाँ है भाई? हमने पॉजिटिव का करना क्या? पॉजिटिव में मज़ा थोड़ी आता है, नेगेटिविटी में मज़ा आता है भाई। गॉसिप्स मिलते हैं, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स पता लगते हैं कि दूसरे की लाइफ में क्या चल रहा है,
ہم لوگ ہمیشہ اس کو نگیٹو ہی لیں گے، ہم لوگ اوروں کو جج ہی کرتے جائیں گے اور غلط چیزوں پہ جج کرتے جائیں گے. لیکن میں آپ لوگوں کو بتا دوں، when you judge another person you do not define them, you define yourself. آپ ان کو ڈیفائن نہیں کرتے ہو، آپ اپنی سوچ کو ڈیفائن کرتے ہو کہ آپ کی سوچ کیا ہے. ہمارا آج کل کا یہی مسئلہ بن چکا ہے کہ ہم لوگ ججمنٹس پاس کرنے سے پہلے ہم لوگ کسی اور کی پرسپیکٹیو سے سوچتے ہی نہیں ہیں. ہم اس دوسرے انسان جس کے بارے میں ہم لوگ اپنی رائے پیش کریں، ہم اپنا اوپینین دے رہے ہیں، ہم لوگ اس کی پرسپیکٹیو سے سوچتے ہی نہیں ہیں کہ وہ کس پرسپیکٹیو سے بول رہا ہے، وہ کس پرسپیکٹیو سے اپنی ایک ایڈوائس دے رہا ہے. ہم لوگوں نے اپنی ہی ایک کہانی بنائی ہوئی ہوتی ہے، ہم لوگوں نے اس بندے کی اپنی ہی امیج بنائی ہوئی ہوتی ہے. ارے وہ ایسا ہو کبھی نہیں، لیکن نہیں، ہماری یہ عادت ہے اور یہ بہت ہی بری عادت ہے. اس کو جج کریں گے، ہم اپنے ہی اوپینینز بنا لیں گے، اس کے پرسپیکٹیو سے ہم سوچیں گے نہیں. اپنے جو ہمارا پرسپیکٹیو ہوگا، اپنے جو اوپینین ہوں گے، اسی پہ ہم اس کی ایک امیج بنا دیں گے اپنے دماغ میں، اور پھر اسی امیج کو پوری سوسائٹی میں مشہور کر دیں گے کہ اس بندے کی امیج ایسی ہے. اچھا یہ تو ہو گیا چلو ایک بات کہ اب ہم نے اپنی ججمنٹ پاس کر دی. اب دوسرے لوگ، میں کہوں گی کہ بیوقوف لوگ ہوتے ہیں کہ جو آپ کی سن کے یا کسی دوسرے کی سن کے وہ بھی اس تیسرے انسان کا ایک امیج بنا دیتے ہیں. حالانکہ وہ تیسرا انسان ان کے ساتھ بہت اچھا ہوگا، وہ انہوں نے ان کے سارے کام بھی کیے ہوں گے، وہ ان کے کام بھی آیا ہوگا، انہوں نے اچھے ایڈوائس بھی ان کو دی ہوگی اور انہوں نے کبھی برا بھی نہیں کیا ہوگا ان کے ساتھ. لیکن نہیں، وہ غلط سوچنے لگیں گے ان کے بارے میں. کیوں؟ کیونکہ آپ نے کہہ دیا ہے بس. اب وہ اس کے پاس اپنا دماغ ہی نہیں ہے کہ وہ سوچے کہ نہیں میرے ساتھ تو اس نے اچھا کیا تھا، پتہ نہیں یہ کیوں ایسا بول رہے ہیں. نہ وہ پھر مطلب اس کو چاہیے کہ وہ آپ سے پوچھے کیوں آپ کو ایسا کیوں لگا کہ وہ ایسا ہے، یا اس کے پاس جا کے آپ کہو کہ یار میرے سننے میں ایسا ایسا آیا ہے، یہ کیوں آپ سے کچھ غلطی ہوئی ہے یا آپ نے ایسا کچھ اسٹیٹمنٹ پاس کیا ہے یا نہیں. نہیں، ہمارے اندر تو یہ چیز نہیں ہے. آپ نے کہہ دیا یا میں نے کہہ دیا، بس وہی اس کا اوپینین بن جائے گا. دوسرے کے اوپینین سے وہ اس انسان کو ہیٹ کرنے لگے گا. مطلب اس نے اپنا سوچا ہی نہیں ہوگا، اس کے پاس اپنا دماغ ہی نہیں ہے سوچنے کے لیے. یہ ہمارے اندر بہت ہی گندی عادت بن چکی کہ ہم نے اپنا کنٹرول اوروں کے ہاتھوں میں دے دیا ہے. ہماری اپنی کوئی سوچ نہیں ہے، ہمارا اپنا کوئی سٹینڈ نہیں ہے، ہم نے نہیں لینا. بس اس نے کہہ دیا ہمارے لیے وہ کافی ہے. نو، کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا. ہمیشہ دو طرف کی کہانی سنا کرو، ہمیشہ. کیونکہ ایک جو ہوگا نا آپ کا دوست ہوگا، وہ اپنے پرسپیکٹیو سے بات کرے گا. جو اس کا جس کے ساتھ لڑائی ہوئی ہوگی تو اس کی ایک الگ پرسپیکٹیو ہوگی. وہ آپ کو تھرڈ پرسن پہلے تو تھرڈ پرسن بنو ہی مت، صحیح ہے. اور اگر آپ بن بھی رہے ہو، وہ آپ کو الاؤ کر رہے ہیں کہ آپ تھرڈ پرسن بنو، تو پھر دونوں طرف کی کہانی سنو، دونوں طرف کی پرسپیکٹیو سنو. اس کی پرسپیکٹیو سے بھی سوچو اور اس بندے کی پرسپیکٹیو سے بھی سوچو، اس کے بعد ہی اپنی کوئی ججمنٹ دینا ہمیشہ. ویسے ہی ایک ہی انسان کے بس، وہ انسان چاہے آپ کے دوست ہی کیوں نہ ہو، انسان جو آپ کے فیملی ممبرز بھی کیوں نہ ہو، ہمیشہ دو طرف کی کہانی سنا کرو. کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کا دوست ہو تو وہ سچ بول رہا ہو، یا آپ کا فیملی ممبر ہو تو وہ سچ بول رہا ہو. کیا پتہ وہ دوسرا انسان سچ بول رہا ہو. تو میری باتیں ساری ہوئی ہیں. اس کا جو مقصد ہے بتانے کا وہ یہ ہے کہ ججمنٹ جلدی مت پاس کیا کرو. ڈونٹ جج اے بک بائی اٹس کور. کیونکہ آپ نہیں جانتے ہو کہ آپ جس کے بارے میں ججمنٹ پاس کر رہے ہو اس انسان پہ کیا گزرتی ہے. آپ تو بول کے چلے جاتے ہو، آپ تو اپنا من ہلکا کر لیتے ہو، لیکن آپ کو کیا پتہ کہ جس کے بارے میں اپنے اوپینینز دی ہوئی ہیں، اپنی غلط ججمنٹ پاس کی ہوئی، اس انسان پہ کیا گزر رہی ہے. تو اس کے پورا سیلف رسپیکٹ، پورا سیلف اسٹیم برباد ہو کے رہ جاتا ہے. وہ ڈپریشن میں چلا جاتا ہے صرف اسی وجہ سے کہ لوگ اس کو غلط جج کریں. وہ انسان ایسا ہے نہیں، لیکن اس کو جج کیا جا رہا ہے، وہ بھی غلط. اور پھر اس کے بعد ایک بندہ اس کے بارے میں غلط اوپینینز دے رہا ہے، تو وہ بندہ ڈپریشن میں چلا جاتا ہے. وہ انسان آخر میں جا کے سوسائڈ کر لیتا ہے، اور ریٹ بہت زیادہ ہو چکا ہے. تو مطلب یہ صرف ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہی بنتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس سوسائڈ کرتے ہیں. اسٹوڈنٹس بھی کیوں سوسائڈ کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ اسٹڈیز کا پریشر ہوتا ہے. اسٹڈیز کا پریشر نہیں ہوتا اتنا جتنا ان کو ججمنٹ کا پریشر ہوتا ہے کہ پیرنٹس کیا بولیں. پیرنٹس کا ایک الگ ججمنٹ ہوگا اس کے بارے میں، پھر اس کے فرینڈس کا ایک الگ ہوگا، ٹیچرس کا ایک الگ ہوگا. اوپینینس کو سنتا ہے تو آف کورس وہ اس سے افیکٹ ہوتا ہے. وہ ڈپریشن میں چلا جاتا ہے، اور ڈپریشن بہت ہی زیادہ خطرناک چیز ہے. اور اس کے بعد سوسائڈ کر لیتا ہے. تو پھر کس کی غلطی ہوئی؟ پھر سب ایک دوسرے پہ بلیم کر رہے ہوتے کہ تمہاری وجہ سے ہو، تمہاری وجہ سے. تو میں یہی کہوں گی کہ کسی کے بارے میں ایسی ہی ججمنٹ مت پاس کیا کرو. ہمیشہ دونوں طرف کا پرسپیکٹیو لیا کرو، ہمیشہ دونوں طرف کہانی سنا کرو، اس کے بعد ہی اپنی کوئی ججمنٹ دیا کرو. اس کے بعد میں ہم لوگ اپنے آج کا ٹاپک اینڈ کرتے ہیں. اگر آپ کو یہ ٹاپک اچھا لگا ہو تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل. بتایا کرو کہ آپ کو اور کیسے ٹاپکس چاہیے، تو اس پہ بھی ہم ضرور ویڈیو بنایا کریں گے. تو تب تک کے لیے